अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एडी मलक और मेरे साथ मौजूद हैं ज़ुनैरा महम। आज ज़हीर केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और ज़हीर और शब्बीर की आज ज़मानत मंजूर हो गई है। ज़ुनैरा ने अपने एक लाइव सेशन में बताया था कि 15 दिन से ज़्यादा इनको जेल में नहीं रखा जाएगा। आखिर इनके पास ऐसे कौन से मौक्कलात थे जो इनको पहले ही बता देते थे कि आज ये होने वाला है। कुछ मौक्कलात हमारे पास भी थे, हमने भी गाहे बगाहे आपको आगाह किया, लेकिन आज जीत का जश्न था। हम उस जश्न को मनाने के लिए एक मुकामी रेस्टोरेंट में मौजूद हैं और ज़ुनैरा हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम इनसे बातें करेंगे कि जो लोग पिछले कई महीनों से एक ही चीज़ का ढिंढोरा पीट रहे थे और जब ज़हीर और शब्बीर जेल गए थे तो उसके बाद उनकी जो खुशियाँ थी वो दीदनी हो चुकी थी। आज उनकी खुशियाँ और यूट्यूब पर ऐसे सफ़े मातम बिछा हुआ है कि जैसे पता नहीं क्या हो गया। ज़ुनैरा, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और जो ये आपने कहा कि मैंने कहा था कि 15 दिन में ज़हीर और शब्बीर बाहर निकल आएंगे, तो मेरे पास कोई अलादीन का चिराग नहीं था, मेरे पास सिर्फ नॉलेज था और नॉलेज इज़ पावर। हमारे पास जाफरी साहब थे, हमारे पास जो लोग थे वो वाकई पढ़े लिखे और काबिल लोग थे जिन्होंने हमें कानून की रोशनी में बताया था कि क्या होगा। हम लोगों को बताते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दूसरी साइड से इतना ज़्यादा झूठ बोला जाता था। यहाँ पे हम चंद एक थे, चुनिंदा लोग थे, वहाँ पर 150 यूट्यूबर्स रोज़ाना झूठ बोलते थे और लोग जो थे वो कंफ्यूज थे, उनको समझ नहीं आ रहा था। नामी गिरामी नाम के लोगों ने, इकरारुल हसन तक जैसे लोगों ने कहा था कि जी जिनको ये नहीं पता था कि CRPC क्या होता है, उन्होंने कहा आईने पाकिस्तान के तहत वो कभी ज़िंदगी में बाहर नहीं आ सकेंगे। तो आज वो सब लोग कहाँ गए? और मैं ये सोचती थी कि यार ये आज तो झूठ बोल रहे हैं, आज लोगों को वक्ती तौर पे इन पे यकीन भी आ रहा है, लेकिन उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में जो इज़्ज़त बनाई है वो इज़्ज़त तो ये गंवा देंगे, क्योंकि जब ये झूठ बोल रहे हैं और झूठे साबित हो जाएंगे, सच तो एक दिन सामने आता है। और जैसा कि आपने देखा कि मैंने हमेशा से ये कहा था और मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ भी ये कहकर करती थी कि झूठ चाहे कितनी भी तेज़ी से दौड़ ले, लेकिन मंजिल पे हमेशा सच्चाई पहुंचती है। अच्छा ज़ुनैरा, बहुत सारे लोग अब भी ये चीज़ बड़ा वो उनका शोर मचाया हुआ है कि 164 का जो बयान था उसकी एप्लीकेशन उसको मुस्तरद कर दिया गया और उसके साथ साथ ज़हीर ने जो अपनी अहलिया के साथ मुलाकात के लिए दरख्वास्त दी थी उसको भी मुस्तरद कर दिया। तो इन पर आपको क्या कहेंगी? मुलाकात भी होगी, भाभी वापस भी आएंगी, वलीमा भी होगा, आप भी होंगे और हम भी होंगे, लोग भी देखेंगे। और जहाँ तक बात है कि जी वक्ती तौर पे 164 का बयान मुस्तरद किया है, तो उससे पहले उसके कितने बयानात रिकॉर्ड हैं? 9 बयानात तो ऑलरेडी उसके रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। तो वक्ती तौर पे देखें, अगर एक चीज़ को ख़राब किया जा रहा है या किया जाएगा तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि परी का बयान कल भी वही था, आज भी वही है। बात तो तब होती जब इतने सारे प्रेशर के बाद परी अपना बयान बदलती। आज वो कहाँ है लोग जो कहते थे कि उस परी का बयान जो ना ज़बरदस्ती दिलवाया जाता है? कहाँ है वो लोग जो कहते थे कि नशों का इंजेक्शन, नशों के इंजेक्शंस दिए जाते हैं या गैंग है जो उसको डराता है? तो अब तो कोई डराने वाला नहीं है, अब तो वो शेल्टर होम में अपनी आज़ाद मर्जी से वो अब क्यों कह रही है कि मैंने अपने शौहर के साथ ही रहना है। तो सच का सच और झूठ का झूठ सामने आ चुका है। ज़ुनैरा, इस आज की समात से कुछ रोज़ पहले एक खातून जो कि परी की वालिदा है, उनकी वीडियो लॉन्च की गई, उसके पीछे क्या एजेंडा हो सकता था? और फिर उसमें वीडियो में ये भी दिखाया गया एक छोटी उसकी जो परी की बहन है उसको भी उन्होंने उसका मैसेज एक रिकॉर्ड किया और फिर रोना धोना वही वाली जो सिचुएशन पहले थी। ये क्या प्रोपोगंडा था? किस तहत के उसे ये लॉन्च किया गया? आपको भी पता है कि जब भी हम कोई चीज़ रिवील करते हैं या कोई चीज़ें लोगों के सामने लेकर आते हैं तो फौरी तौर पे सामने की साइड से जो है ना उसको काउंटर किया जाता है। मिसाल के तौर पे आपको याद होगा कि जाफरी साहब ने बताया था कि परी के वालिद ने अपनी ही बेटी के ऊपर मुकदमा दर्ज करवाया और उसके बाद आपने देखा कि उन खातून को लॉन्च कर दिया गया, फिर आंसू भी टपकाए गए, रोया भी गया, छोटी बेटी भी दिखाई गई। मैं ये नहीं कहती, क्योंकि ज़ाहिरी बात है उनकी बेटी घर से आई है, उसने अपनी मर्ज़ी से शादी की है, दुखी होंगे वो ज़रूर, लेकिन लोग उनका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। और मेरे नॉलेज के मुताबिक, मेरी इन्फो के मुताबिक उनको कहा गया था कि आप ऐसा करें, आप ऐसा कहें, क्योंकि लोग उनके काफ़ी ख़िलाफ़ हुए थे और लोगों ने कहा था कि एक बाप अपनी ही बेटी पर मुकदमा कैसे दर्ज करवा सकता है। तो वो आपने देखा उसके नतीजे में। अच्छा ज़ुनैरा, आप मुझे बताएं कि क्या परी को ज़हीर और शब्बीर की ज़मानत के बारे में मालूम हो चुका है? बिल्कुल, मुझे तो यही पता चला है और मुझे ये भी पता चला है कि परी जो है वो काफ़ी रोई भी है। और वो रोई इसलिए है कि मेरी वजह से उनको इतनी तकलीफ़ सहनी पड़ी। अच्छा ज़ुनैरा, ये केस अब एंडिंग की तरफ आ चुका है और मैं तो, आप भी समझते हैं मैं भी समझता हूँ कि केस तो इस पहले दिन से ही ख़त्म हो चुका था जब परी को सिंध हाई कोर्ट ने और उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने उसके शौहर के साथ जाने दिया था। ये सिर्फ बदमाशी की जा रही थी।
اب آپ مجھے بتائیں کہ اب اگلا ان کا پروسیجر کیا ہوگا؟ کیا ان کی ضمانتوں کو چیلنج کرنے کے لیے یہ ہائی کورٹ کا رخ کریں گے؟ یہ لوگ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بات وہی ہے کہ سپریم کورٹ تک بھی اگر یہ چلے جائیں تو آپ کو یاد نہیں ہے سپریم کورٹ نے کیا کہا تھا کہ کوئی گائے بھینس بکری نہیں ہے جس کے ساتھ بھی آپ اسے باندھ دیں. تو اب جب سپریم کورٹ تک کا فیصلہ آ چکا ہوا ہے تو یہ جہاں مرضی چلے جائیں، پری کا بیان تو وہی رہے گا. آخر میں آپ جو ہم پر یا آپ پر بڑی تنقید کرتے تھے ان کو کیا میسج دیں گے؟ تنقید کرنا اچھی بات ہوتی ہے، تنقید برائے تنقید غلط بات ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے تنقید برائے اصلاح، ایک ہوتی ہے تنقید برائے تنقید. اگر تو اصلاح کرنے کے لیے آپ ہماری تنقید ہم پہ کرتے ہیں تو ہم ضرور اپنی اصلاح کرتے ہیں، لیکن بلا وجہ جھوٹ بولنا، صحیح بات کو غلط بنا کے پیش کرنا، یہ آپ کو پتہ ہے جیسے ایک 5th جنریشن وار جاری ہے، یہ وہ چیز ہے، اس کو کرنے سے روکیں، اسے اوائڈ کریں اور سچ بولیں. اچھا، پری اور ظہیر کا ولیمہ کب ہوگا اور اس میں کون کون شخصیات شامل ہوں گے؟ فکر نہ کریں، ڈیٹ آپ ہی اناؤنس کریں گے اور آپ ہی آڈینس کو بتائیں گے. ساری جو انتظامات ہیں آپ نے اور میاں صاحب نہیں کرنے ہیں. اچھا، شخصیات کون کون سی اس میں ہوگی؟ جنہوں نے ہمیں پہلے دن سے سپورٹ کیا اور جنہوں نے سچ کو سچ مانا، سمجھا اور بیان کیا، وہ سب ہمارے پارٹیسپینٹ ہوں گے، ہمارے گیسٹ ہوں گے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پری کے ولیمے، پری یا ظہیر کے ولیمے میں ان کے والدین بھی شامل ہوں گے؟ ہم ان کو دعوت دیں گے، انہیں کہیں گے کہ آئیں. بڑی اچھی بات ہوگی اگر وہ آئیں اور اپنی بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھیں اور اسے اپنی مرضی سے رخصت کر دیں. اگر وہ نہیں آئیں گے تو بھی ان کی مرضی ہے. آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی جب مین اسٹریم میڈیا آیا تھا اور پری جب آئی تھی وہاں پہ ریسٹورینٹ میں، اس وقت بھی ہم نے ان کے والدین کو مطلع کیا تھا. ان کے والد کو میں نے پرسنلی میسیجز کر کے بلایا تھا لیکن وہ نہیں آئے تھے. اچھا زنیرہ، اقرار الحسن صاحب نے ویڈیو بنا کر اس نے اتنے بڑے الزامات لگائے تھے کہ ان کے پاس ثبوت ہیں کہ یہ گینگ ہے اور اس کو جسم فروشی کے اڈے پر سیل کر دینا تھا. آج وہ اقرار الحسن کہاں ہے؟ اخلاقی طور پر اب اسے کیا کرنا چاہیے؟ اخلاقی طور پہ ان کو بالکل اسی طرح معافی مانگنی چاہیے جیسے انہوں نے عائشہ اکرم کی دفعہ معافی مانگی، وہ ان کی بہن تھی نا، جو مینار پاکستان والا واقعہ ہوا تھا. اور شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان تمام لوگوں کو. میں اقرار الحسن کا نام نہیں لے رہی، میں ان سب کا نام لے رہی ہوں جو جھوٹ بولتے رہے، لوگوں کا ٹائم ویسٹ کرتے رہے، خود ڈالرز کماتے رہے، لیکن لوگوں کو انہوں نے جو ہے نا احمقوں کی جنت میں رکھا. جی بہت شکریہ زنیرہ، آپ نے آج ہمیں ایک بار پھر موقع دیا تاکہ ہم آپ کی آواز اپنے پلیٹ فارم سے میں آپ تک پہنچا سکوں. آج ظہیر اور شبیر کی 14 دن کے بعد ضمانت منظور کر لی گئی ہے. اسی عدالت نے جس نے کچھ روز پہلے ان کی ضمانت جو عبوری ضمانت تھی اس کو کینسل کیا تھا، لیکن آج ایک بار پھر ان جھوٹے لوگوں کو جو آپ کا وقت ضائع کرتے تھے، جو مختلف قسم کی سٹوریز بنا کر آپ لوگوں کا ٹائم ضائع کرتے تھے اور آپ کے جذبات کے ساتھ وہ کھیلتے تھے، بہت سارے لوگوں نے اس طرح کے بھی ہتھ کنڈے اپنائے کہ یہ کوئی گینگ ہے اور ظہیر اور شبیر اب تا حیات جیل میں سڑیں گے. ان جھوٹے لوگوں کو صرف اتنا کہوں گا کہ میں نے اپنی کمیونٹی میں مٹھائی آپ لوگوں کے لیے رکھی ہے، کیونکہ ہم اپنی کامیابی میں اپنے دشمنوں کو بھی نہیں بھولتے. تو ہم ضرور آپ کا منہ میٹھا بھی کروائیں گے، اور جب جیسے ہی یہ ہمیں اناؤنسمنٹ ہوگی ظہیر اور پری جب لاہور واپس آئیں گے، ہم ان کا پرجوش استقبال بھی کریں گے اور اس کے بعد ولیمے کی جو اناؤنسمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اور اگر آپ میں اخلاقی جرأت ہوئی تو آپ ضرور آئیے گا، کیونکہ کافی زیادہ بڑا ایونٹ ہوگا تو اس میں کام کرنے والے لوگوں کی بھی ضرورت ہوگی. تو آج سے آپ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں کیونکہ برنول کی بالکل شارٹیج ہے، اور جو ایک دو لوگ آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ صرف اس لیے نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے ٹائم پر جا کر برنول لے لی تھی، اور جو باقی نہیں آپ نظر آ رہے اب ان کو چاہیے کہ اپنے منہ پر خود ہی چپیڑے ماریں. اقرار صاحب، مجھے امید ہے کہ آپ بھی ضرور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر معافی مانگیں گے. اگر آپ آن ریکارڈ نہیں مانگ سکتے معافی تو آپ ہمیں بتائیں، آپ نے جس ماں پر الزام لگایا تھا آپ اس ماں کے پاس ہمارے ساتھ چلے، اس ماں کے ساتھ جا کر آپ معافی مانگ لیں، شاید آپ کی آخرت سنور جائے گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.